साहिबजादा हामिद रजा साहब, आपने कहा कि हम आ रहे हैं एक बार फिर इस्लामाबाद और अब की बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम एमएनएज वो फ्रंट से लीड करेंगे, पहली लाइन में होंगे और जो सपोर्टर्स हैं पीटीआई के कारकुनान है वो पीछे होंगे, हम सबसे आगे होंगे, एमएनएज सबसे आगे होंगे। क्या स्ट्रेटजी बना रहे हैं इस हवाले से आप लोग? देखिए, ये लास्ट जब 24 से 26 तक का हुआ और फिर जो मैसेकर हुआ उसके बाद ये चीज़ पार्टी में भी डिस्कस हुई थी और मुख्तलिफ लोगों ने सजेस्ट किया था। मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी ये था कि एक क्रिटिसिज्म आया है, लेट अस बी ऑनेस्ट एंड फेयर। उस क्रिटिसिज्म को दूर करने के लिए सबसे बेहतर तरीका ये हो, और हम काफ़ी सारे लोग इस बात पर मुत्तफिक हैं कि तमाम पार्लियामेंटेरियंस, नॉट जस्ट एमएनएज, सेनेटर्स, एमपीएज, अगर हम इस्लामाबाद का रुख करते हैं तो वो जहाँ जहाँ से अपने कॉन्वॉयज़ लेके आते हैं वो उसे फ्रंट से लीड करें और यहाँ से फिर हम फ्रंट से आगे चलें, तो इंशाल्लाह उसी के मुताबिक ही होगा। तो ये कब होगा, कब तक आप लोग ये ऐलान करने जा रहे हैं? अभी तो देखें, हमारी खान साहब से मुलाकात हो लेने दें। अभी तो चूँकि मुज़ाकरात कॉल ऑफ हुए हैं, अब जब सियासी लोगों की खान साहब से मुलाकात होगी, 8 फरवरी की कॉल तो हमारी ऑलरेडी है। वो हर हल्के के अंदर रैलियाँ निकलेंगी, जुलूस निकलेंगे, उसका मैकेनिज्म भी तय किया जा रहा है, वो सारा बता दीजिएगा। उसके बाद इंशाल्लाह ये लॉन्ग मार्च होगा या जस्ट एहतजाज होगा वन डे? देखिए, इट्स टू अर्ली टू कॉल। मैं खान साहब की कंसेंट के बगैर उसके ऊपर अगर कमेंट करूं तो ये मुनासिब काम नहीं होगा। मेरी पर्सनल राय भी थी और पार्टी भी इस बात के ऊपर मुत्तफिक है। देखिए, आपने मुज़ाकरात कॉल ऑफ हो गए हैं, तो मुज़ाकरात कॉल ऑफ होने के बाद जहाँ तक पार्लियामेंट का ताल्लुक था वहाँ पर तो हमारा एहतजाज चल रहा है, पार्लियामेंट में हमारा एहतजाज हो रहा है। तो अब हमने जो अवामी जो एहतजाज है उसको दोबारा लेके आना है। ये तमाम लोगों की मुत्तफिक राय है, इस पे कोई दो राय आपको नहीं। लगता है कि जो जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स ने वहाँ पर बर्दाश्त किया, जो मुसीबतें, जो मसाइल, क्या एमएनएज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस वो चीज़ें बर्दाश्त कर सकते हैं? इतनी सख्त है उनमें? हमारे कुछ एमएनएज हैं, मैं उनका नाम नहीं लेता, वो ऑलरेडी स्पीकर साहब को उसके नाम दिए जा चुके हैं और हमने जो मीटिंग थी मुज़ाकराती कमेटी की उसमें भी नाम दिए थे। दे आर 70+ और वो फिज़िकल टॉर्चर हुए हैं, उनके पूरे जिस्म के ऊपर उस टॉर्चर के निशानात हैं। हमारे एमएनएज जो हैं, हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, गुज़श्ता 1 साल से 8 फरवरी के बाद से लेके आज के दिन तक उनकी जायदादें कब्ज़ा कर लिया गया, उनकी प्रॉपर्टीज़ जो हैं, उनके बिजनेस तबाह कर दिए गए, बच्चे उठाए गए, घरों 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ। एक नहीं, हज़ारों इक़दामात ऐसे हुए। जहाँ तक इस चीज़ का ताल्लुक है कि वो इसे फेस कर पाएंगे या नहीं, वो ऑलरेडी फेस कर रहे हैं। उस दिन भी यहाँ पर मौजूद थे, इंशाल्लाह दोबारा मौजूद होंगे। कोई भी आदमी, लेकिन जो कमिटेड है खान साहब के साथ, वो पीछे नहीं होगा। इमरान खान बाहर आ रहा है, ये कोई टाइम फ्रेम देना चाहेंगे? वो तो 2-2.5 सालों से उनके वकला भी कह रहे हैं, बार बार कह रहे हैं, बैरिस्टर गौर साहब कह चुके हैं कि खान साहब बाहर आ रहे हैं। ये 2-2.5 साल पहले की मैं आपको बात बता रहा हूँ, आज भी वही बातें हो रही हैं। तो अवाम या आप लोगों के जो सपोर्टर्स हैं वो इस चीज़ को कैसे, इस पर एग्री होंगे या फिर वो मानेंगे इस चीज़ को? सर, मैंने तो 2-2.5 साल पहले ये बात नहीं की थी, पार्टी के लोग की बात। मैं आज आके ये बात कही है, यानी आज से मुराद है कि गुज़श्ता 15 दिन पहले ये बात कही है। बीइंग अ पॉलिटिकल वर्कर, आप ज़मीन पर होने वाली डेवलपमेंट्स, इंफॉर्मेशन और तमाम चीज़ों को इकट्ठा करने के बाद अपना एक एनालिसिस देते हैं। फैक्ट बेस बात कर रही हैं या प्रेडिक्शन है आपकी ये हामिद रजा साहब? नहीं, मैं फैक्ट बेस कर रहा हूँ जी, फैक्ट बेस बात। इट्स नॉट जस्ट अ प्रेडिक्शन। ज़ाहिर है बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं असल में ना वो पेशगोइयों वाला को मेरा मामला नहीं है, मैंने आज तक कोई पेशगोई नहीं की। मैं बड़ी सीधी सादी बात करता हूँ, मेरा एनालिसिस है। मैं आपसे ये कह रहा हूँ, उसमें मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन इस मरतबा मैंने आखिर इतना अरसा गुजरने के बाद पहली मरतबा ये बात क्यों कही। मेरे पास जो मेरा अपना एनालिसिस है वो इंफॉर्मेशन बेस पर, जो मुहर्रिकात हैं उनकी बुनियाद के ऊपर, तमाम हवालों से वो मैं कन्विंस हूँ कि इज़ कमिंग आउट सून। यानी हामिद रजा साहब, आप लोग इस वक्त टॉक फाइट फार्मूले पे चल रहे हैं? नहीं सर, टॉक क्या, हमने तो डे फर्स्ट कहा था, 31 जुलाई लास्ट डे दी थी, हमने कहा था कोई टॉक नहीं चलेगा। आप ये 2 मुतालबा तस्लीम करते हैं, वेल एंड गुड, नहीं करते तो हमें कोई शौक नहीं है। हमने आपके सामने कॉल ऑफ कर दिए जी, गवर्नमेंट अपनी कमिटमेंट नहीं पूरी कर सकी, तो ये टॉक हमारी तरफ से नहीं चलना जी। टॉक चलाना होता तो हमने 3 महीने और चला देना था ये मुज़ाकरात का मामला। 2025 में खान साहब को देख रहे हैं आप बाहर आता हुआ? 2025 के इब्तदाई 6 मंथ से पहले। ये बहुत बड़ी खबर आप दे रहे हैं। मैं खबर दे रहा हूँ, दुआ करें इंशाल्लाह। देखें, छोटी ईद, इमरान खान साहब घर पे होंगे?
سر میں نے ایگزیکٹ دن کاؤنٹ نہیں کیے ہوئے کتنے دن چھوٹی عید میں، نہ میں یہ عیدوں کی اور قربانیوں کی پروڈکشن دیتا ہوں. میں تو سیاسی بات کر سکتا ہوں. میں نے آپ کو سیاسی بات کی ہے. عمران خان صاحب انشاءاللہ پہلی ششمائی کے اندر جیل سے باہر آئیں گے. ساتھ مذاکرات ختم ہو گئے ہیں لیکن پھر بھی پی ٹی آئی کانفیڈنٹ ہے جو بیک ڈور مذاکرات چل رہے تھے وہ ابھی جاری رہیں گے. میں آپ سے سن رہا ہوں کہ بیک ڈور مذاکرات چل رہے تھے. سر ملاقات پشاور ملاقات سر ملاقات سیکیورٹی پر تھی. اچھا صاحبزادہ حامزہ رضا صاحب یہ بتائیے گا کہ جو تحفظ عین قانون موومنٹ آپ لے کے چلنا چاہ رہے ہیں اور غالباً ہمارے ذرائع کے مطابق سوموار کو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بھی ملاقات کرنے جا رہے ہیں، مولانا صاحب کو ایگری کر لیں گے ڈی چوک کے لیے پی ٹی آئی کا ساتھ دینے کے لیے؟ کیا سمجھتے ہیں ملاقات ہے بھی یا صرف ایک خبریں ہیں؟ نہیں دیکھیں، ملاقات انشاءاللہ صرف مولانا سے نہیں، ہماری جی ڈی اے سے بھی ملاقات ہے، دیگر پارٹی سے ملاقات ہے. آپ کو پتہ ہے ہم شاہد خاقان عباسی صاحب کے پاس گئے، ہم مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کے پاس گئے. عمران خان صاحب کی بڑی کلیئر ڈائریکشنز ہیں کہ تمام اپوزیشن پارٹیز کو اپنے آن بورڈ کرنا ہے، تو وہ ہم کر رہے ہیں. انشاءاللہ ان another 10-15 days وہ سارا پروسیس جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا. آپ نے بیان دیا کہ عمران خان کی جو رہائی ہے وہ 2 مہینے میں ہو جائے گی، تو عدالتوں سے انصاف مل نہیں رہا، ڈونلڈ ٹرمپ سے امید نہیں ہے اور اسمبلی اپنی مرضی سے قانون پاس کر رہی ہے، تو پھر اتنا کانفیڈنس کہاں سے ہے؟ پھر کیسے ریلیف ملے گا؟ سر عدالتیں انصاف کر رہی ہیں یا نہیں کر رہی؟ انہی عدالتوں سے عمران خان صاحب کی تمام کیسز میں ضمانتیں بھی ہو گئی تھیں اور کچھ کیسز میں بری بھی ہو گئے تھے. پھر روکار جاری ہونی تھی، شام کو نہیں ہوئی. نیو ٹاؤن کی ایک بوگس ایف آئی آر کے اندر خان صاحب کو دوبارہ ریمانڈ کر کے جوڈیشل کر دیا گیا. کتنا عرصہ آپ یہ سلسلہ جاری رکھ سکتے ہیں؟ اب القادر کے علاوہ آپ کے 3 مین کیسز تھے، توشہ خانہ، القادر اور سائفر کیس میں خان نکل گیا، توشہ خانہ کے اندر خان باہر نکل گیا. یہ جو القادر والا ہے یہ اب ہائی کورٹ میں آنے دے 2 ہیئرنگز کے بعد. باقی جتنی بھی ایف آئی آرز ہیں وہ نان بیلیبل نہیں ہیں، وہاں پر ضمانت انشاءاللہ پہلی ہیئرنگ پہ ضمانت ہوگی. حامزہ رضا صاحب آپ نے ٹویٹ کیا تھا کہ ہمارے تو مسکرانے کا وقت ہوا چاہتا ہے، لیکن آپ کے گھر پہ ریڈ ہو گیا، آپ کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، وہ مسکرانے کا وقت کدھر گیا؟ کیا وجہ بنی؟ کون ریڈ کروا رہا ہے آپ کے گھر پہ؟ آپ نے میرے چہرے پہ پریشانی دیکھی؟ میرے گھر پہ پہلا ریڈ نہیں ہوا، یہ کو 25واں ریڈ ہوا ہے. ٹھیک ہے، ان چیزوں سے میری مسکراہٹ نہیں جاتی. میری مسکراہٹ جانے کے لیے ابھی بڑے لمبے مراحل ہیں جنہیں طے کرنا پڑے گا. شاید میری مسکراہٹ کا میں آج بھی اپنی اس بات کے اوپر قائم ہوں. ہمارے مسکرانے ہی کا وقت ہے، تھوڑا سا ویٹ کرنا. اس ذریعے پوری پاکستانی قوم کو یہ میں نے کل بھی بات کی تھی، تمام انٹیلیجنسیا کو، تمام جو اپوزیشن پارٹیاں ہیں، وہ اسٹوڈنٹس ہیں، وہ فارمر ہیں، وہ مزدور ہیں، سب کو ہم دعوت دیتے ہیں کہ آئیں اس ظلم کے خلاف، اس لاقانونیت کے خلاف اور اس قانون شکنی کے خلاف آپ آواز اٹھائیں. انشاءاللہ عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے اپنی قوم کے لیے، آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے، اور ہم نے وہ پاکستان بنانا ہے جو قائد کا پاکستان ہے. انشاءاللہ آپ کے ساتھ پوری کھڑا ہوں گے. سازی ہوگی. ہم نے فلور کے اوپر جو ہے نا ہمارے سے بات کرنی چاہیے.